बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अरसलान और शामिल करेंगे आज की कुछ अहम इलाकाई खबरें। वफाकी वज़ीर तालीम राना तनवीर हुसैन ने कहा है कि पंजाब असम्बली में हमारी मतलूबा तादाद पूरी है। वज़ीर आला मुस्लिम लीग नून का होगा। मुस्लिम लीग नून के नामजद MPA के उम्मीदवार चौधरी अरशद विर्क, लीगी रहनुमा हाजी सदीक शफाकत, मुस्लिम लीग यूथ के राना काशिफुर रहमान के हमरा तकरीब से खिताब के बाद मुरीदके में मीडिया से गुफ्तगू करते उनका कहना था कि इमरान खान की गिरफ्तारी बहुत पहले हो जाना चाहिए थी। इमरान खान के बहुत से साथी हमारी सफ में आ चुके हैं। अगले हफ्ते देखेंगे परवेज इलाही वज़ीर आला पंजाब नहीं होगा। अगेन मुस्लिम लीग नून का वज़ीर आला बनेगा। उन्होंने कहा कि मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज जुनेवा किसी मिशन पर नहीं गए। मरियम नवाज का 3 घंटे गले का ऑपरेशन हुआ। मियां नवाज शरीफ का बेटी के साथ होना जरूरी था। उन्होंने कहा इलेक्शन अक्टूबर में होंगे। ये सच है, बहुत महंगाई है, अवाम महंगाई की चक्की में पिस रही है। इसके जिम्मेदार इमरान खान हैं। उन्होंने पहले मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। अब खैबर पख्तूनख्वा जो 900 अरब का मकरूज हो चुका है, पंजाब का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। जब ये दोनों हुकूमतें जाएंगी तो लूट मार तारीखी सामने आएगी। हमने सूबाई हुकूमतों से कहा अवाम को रिलीफ दें, मगर नाकाम रही। अवाम को आटा सस्ती अशिया फराहम करना सूबाई हुकूमतों का काम है। उन्होंने कहा कि साख्तार अगर आज ना होते तो डॉलर 300 रुपए का होता। डॉलर को बढ़ने से उन्होंने रोक रखा है। मियां शहबाज शरीफ की टीम मईशत ठीक करने में दिन रात लगी हुई है। डेरा गाजी खान से वसीम अहमद लुगारी की रिपोर्ट के मुताबिक डेरा गाजी खान के कबायली इलाके खर में बॉर्डर मिलिट्री पुलिस की बड़ी कार्रवाई। बलोचिस्तान से पंजाब छालिया स्मगलिंग की कोशिश को नाकाम बना दिया। कमांडेंट बॉर्डर मिलिट्री पुलिस मोहम्मद असद खान चांडिया की क़ियादत में SHO खर मोहम्मद रफीक लुगारी ने अपनी टीम के हमरा बेहतरीन कार्रवाई करते हुए लाखों रुपए मालियत का छालिया की स्मगलिंग को नाकाम बना दिया। कमांडेंट असद चांडिया ने रफीक लुगारी और उनकी टीम की कारकर्दगी को सराहते हुए शाबाश दी और चेकिंग मजीद सख्त करने की हिदायत कर दी। समंदरी के नवाही चक 444 के करीब हादसा। गुब्बारों में गैस भरने वाला सिलेंडर फट गया। सिलेंडर फटने से रिक्शा ड्राइवर समेत बच्चा जख्मी हो गया। जख्मियों को सिविल अस्पताल समंदरी मुंतकिल कर दिया गया। नारंग मंडी से आपको बताते चले, वफाकी वज़ीर तालीम राना तनवीर हुसैन का मुरीदके में नेशनल स्किल यूनिवर्सिटी का इफ्तिताह। वफाकी वज़ीर तालीम राना तनवीर हुसैन ने कहा कि पंजाब असम्बली में हमारी मतलूबा तादाद पूरी है। वज़ीर आला मुस्लिम लीग नून का होगा। मुस्लिम लीग नून के नामजद MPA के उम्मीदवार चौधरी अरशद विर्क, लीगी रहनुमा हाजी सदीक शफाकत भुल्लर, मुस्लिम लीग यूथ के राना काशिफुर रहमान के हमरा तकरीब से खिताब के बाद मुरीदके में मीडिया से गुफ्तगू करते उनका कहना था कि इमरान खान की गिरफ्तारी बहुत पहले हो जाना चाहिए थी। इमरान खान के बहुत से साथी हमारी सफ में आ चुके हैं। अगले हफ्ते देखेंगे परवेज इलाही वज़ीर आला पंजाब नहीं होगा। मुस्लिम लीग नून का वज़ीर आला बनेगा। उन्होंने कहा कि मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज जुनेवा किसी मिशन पर नहीं गए, बल्कि 3 घंटे का ऑपरेशन हुआ। और रानीपुर से हमारे नुमाइंदे जुम्मन सोलंकी की रिपोर्ट के मुताबिक प्रेस क्लब शाहजी मशीन तहसील सोबू डेरू के प्रेस क्लब की सालाना बॉडी साल 2023 के लिए प्रेस क्लब के ओहदेदारान और मेंबरान का इंतखाब हुआ, जिसमें सदर नजीर हुसैन सोलंकी, सीनियर नायब सदर बाकर, नायब सदर वकार सोलंकी, नायब सदर जुल्फकार सहतू, जनरल सेक्रेटरी अलीदाद राजपर शामिल हैं। ज्वाइंट सेक्रेटरी सैयद आसफ रजा शाह, फनान सेक्रेटरी मुख्तार राजपर, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैदर अली सोलंकी, चेयरमैन वर्किंग कमेटी मोहम्मद जुम्मन सोलंकी, मेंबर करम हुसैन सोलंकी, अब्दुल कादर हाजी मुंतखब हुए। हस्बे रिवायत तकरीब हलफ बर्दारी का आगाज तलावत कलाम पाक से हुआ। इस पुरवकार तकरीब में खुसूसी शिरकत डॉक्टर जाकिर हुसैन सोलंकी, चेयरमैन यूनियन काउंसिल सिठार, चेयरमैन यूनियन काउंसिल गुडेजी के चेयरमैन रईस मदद अली शाहानी, वाइस चेयरमैन गुलाम नबी सहतू, हाजी अब्बास राजपर, मेंबर जिला काउंसिल इमदाद अली सोलंकी, मेंबर जिला काउंसिल रानीपुर टाउन कमेटी के जनरल सेक्रेटरी गुलाम अब्बास सोलंकी और सियासी समाजी रहनुमाओं ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मुअज़्ज़िज़ मेहमानों ने साल 2023 के मुंतखब अरकान को फूलों के हार पहनाए और इस मौका पर मुअज़्ज़िज़ मेहमानों और प्रेस क्लब की 9 मुंतखब बॉडी के सदर से भी खिताब किया। 9 मुंतखब बॉडी के सदर ने खिताब में कहा, शाह प्रेस क्लब के सहाफियों ने हमेशा गैर जानिबदाराना सहाफत की है और बिला तफरीक मजलूमों की आवाज इलाके के मसाइल ऐवानों तक पहुँचाए हैं। पत्तोकी में आटे का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। आटे के हुसूल के लिए शहरी रुल गए। मर्दों के साथ साथ खवातीन की लंबी कतारें लग गई। पत्तोकी में आटे की किल्लत के बायस शहरी दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर। सरकारी आटे के हुसूल के लिए शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। शहरी सख्त सर्द मौसम में आटे के हुसूल के लिए घंटों लाइनों में लगकर आटा खरीद रहे हैं। मुतअद्दिद शहरी घंटों बाद भी आटा लिए बगैर खाली हाथों घरों को लौट जा रहे हैं। दूसरी तरफ चक्की मालिकान और आटा डीलर्स गरीब आवाम को लूटने में मसरूफ हैं। शहर और गिरदनवा में चक्की का आटा 140 से लेकर 150
रुपए में फरोख्त होने लगा। शहरियों ने आला हुक्काम से फिलफोर नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। मलिकवाल से आपको बताते चले, मंडी बहाउद्दीन रीजनल पुलिस ऑफिसर गुजरांवाला और गुजरात मुनीर मसूद मार्थ की मंडी बहाउद्दीन में खुली कचहरी। शहरियों के मसाइल सुनकर मौका पर अहकामात जारी किए। जिला में क्राइम और कारकर्दगी की सूरत हाल का जायजा, मजीद बेहतरी के इकदामात की पुलिस अफसरान को हिदायत। रीजनल पुलिस ऑफिसर गुजरांवाला और गुजरात मुनीर मसूद मार्थ ने मंडी बहाउद्दीन का दौरा किया। उन्हें जाहिद महमूद गोंदल शहीद पुलिस लाइन में पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी दी। आरपीओ ने यादगार शोहदा पुलिस पर फूल चढ़ाए और उनके दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। इस मौका पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मंडी बहाउद्दीन अनवर सईद कंगरा भी मौजूद थे। बादशाह अवामी शिकायत के अजाला के लिए रीजनल पुलिस ऑफिसर गुजरांवाला और गुजरात मुनीर मसूद मार्थ ने डीपीओ ऑफिस में खुली कचहरी लगाई और शहरियों के मसाइल सुने, उनकी दाद रसी की और हल के लिए मुनासिब अहकामात जारी किए। इस मौका पर रीजनल पुलिस ऑफिसर का कहना था कि अवाम के जानो माल की हिफाजत पुलिस की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। रीजनल पुलिस ऑफिसर गुजरांवाला और गुजरात मुनीर मसूद मार्थ ने जिला के तमाम तफ्तीशी अफसरान, SDPOs, SHOs, CIA और हेड ब्रांचेस DPO ऑफिस के साथ कॉन्फ्रेंस रूम में क्राइम मीटिंग की और मुकदमात को बरवक्त यकसू करने, FIR के फौरन इंदराज और अवामुन्नास के साथ अच्छे अखलाक से पेश आने के मुतालिक मुनासिब अहकामात जारी किए। उनका कहना था कि जराइम पेशा अनासिर को कानून की गिरफ्त में लाने के लिए मरबूत निज़ाम वाज़े कर दिया गया है। शहरियों के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ठोस इक़दामात किए जा रहे हैं और बरवक्त इंसाफ की मेरिट पर फराहमी मेरी तरजीह में शामिल है। और आगे बढ़ेंगे लियाकतपुर से। तारक मोहम्मद की रिपोर्ट के मुताबिक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रिपोर्टर एसोसिएशन लियाकतपुर के इंतखाबात मुकम्मल। इत्तफाक़े राय से मलिक नदीम अजहर सदर जबकि जाम इकबाल टामरी जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हो गए। 9 मुंतखब ओहदेदारान को माला पहनाकर मुबारकबाद दी गई। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रिपोर्टर एसोसिएशन लियाकतपुर खेल से प्यार, मंशियात से इनकार। खबर शामिल करते हैं जिला पंजगोर से। चाकर सदीक बलूच की रिपोर्ट के मुताबिक BNP आवाम के मरकजी सेक्रेटरी जनरल सूबाई वजीर ज़राअत मीर असदुल्ला बलूच की खुसूसी ताउन से पहला ऑल पंजगोर शहीद अजमतुल्ला सदोज़ई शोहदाए गरीबाबाद चतकान फुटबॉल टूर्नामेंट 2022 और 2023 का इनेकाद किया गया। टूर्नामेंट के फाइनल मैच में पंजगोर के मरकजी फुटबॉल ग्राउंड में खेला गया। फाइनल मैच शहीद आफ्ताब क्लब ईसाई और यंग स्पोर्ट्स क्लब सरावान के दरमियान खेला गया। दोनों टीमों ने मैच के पहले और दूसरे हाफ में दिलचस्प खेल का मुजाहिरा किया। शहीद आफ्ताब क्लब के सीनियर खिलाड़ी सिराज अहमद ने एक गोल बनाकर टीम को फातेह करार दिया। शायकीन फुटबॉल मैच देखने के लिए लुत्फअंदोज हुए। ग्राउंड के चारों तरफ ग्राउंड तमाशाइयों से खचाखच भरा हुआ था। शहीद आफ्ताब क्लब ने यंग स्पोर्ट्स क्लब को 0 के मुकाबले में 1 गोल से शिकस्त देकर फाइनल मैच जीत लिया। फाइनल की ट्रॉफी अपने नाम कर ली। वाज़ेह रहे टूर्नामेंट में मुकम्मल 44 टीमों ने हिस्सा लिया। फाइनल मैच के मेहमान खसूसी BNP अवामी के मरकजी लेबर सेक्रेटरी नूर अहमद बलोच थे। उनके हमरा BNP अवामी के सीनियर रहनुमा ठेकेदार सनाउल्लाह, मुस्लिम क्लब के सदर सूफी रसूल बख्श, नईम आफ्ताब, सलाहुद्दीन तैयब, DSP आजम कमांडो और दीगर इलाकाई मुअज़्ज़िज़ीन थे। टूर्नामेंट को पंजगोर के सियासी और समाजी शख्सियत सूफी रसूल बख्श और कैप्टन आरफ बलोच ने ऑर्गेनाइज किया। फाइनल मैच में रेफरी के फराइज इब्राहिम फीफा, आसफ फतह, इकबाल सिराज और 4th रेफरी इकबाल मुजाहिद। मैच कमिश्नर शरीफ रजा ने सरंजाम दिए। कमेंट्री के फराइज बरकत शरीफ और इशफाक निसार ने सरंजाम दिए। फाइनल मैच के मेहमान खास नूर अहमद बलोच ने टूर्नामेंट कमेटी के लिए 50,000, विनर टीम के लिए 10,000 और रनर अप टीम के लिए 5,000 नकद देने का ऐलान किया। ननकाना साहब से हसन अली राणा की रिपोर्ट के मुताबिक ननकाना में आटे का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। शहरी पैसे हाथों में लिए चंद किलो आटा हासिल करने के लिए घंटों लाइनों में इंतजार करने के बाद खाली हाथ वापस घरों को लौटने पर मजबूर हो गए। इंतजामिया की जानिब से सस्ता आटा हासिल करना शहरियों का ख्वाब बन गया। सस्ते आटे की फरोख्त करने के लिए ननकाना साहब शहर में तकरीबन 18 सेल पॉइंट्स बनाए गए। शहरियों के लिए तकरीबन 1200 थैले फराहम किए जाते हैं। इनमें से चंद सौ थैले ही गरीब आवाम में तकसीम किए जाते हैं। चेक एंड बैलेंस न होने की वजह से बाकी सस्ते आटे के थैले मुबैना तौर पर होटल्स मालिकान को महंगे दामों फरोख्त कर दिए जाते हैं। जिला इंतजामिया और प्राइस कंट्रोल कमेटियों के दावे और वादे अपनी जगह पर, मगर हकीकत इसके बरक्स है। आम शहरी को आटा दस्तयाब नहीं। सस्ता आटा सेल पॉइंट्स वाले अपने मनपसंद अफराद को आटा दे रहे हैं। मजदूर तबका चक्कियों से महंगे दामों आटा खरीदने पर मजबूर। ननकाना साहब के शहरियों ने वजीर आला पंजाब से सस्ते आटे की फराहमी को बासानी और यकीनी बनाने का मुतालबा किया। DC ननकाना अहमद से अपील की है कि ब्लैक में सस्ता आटा फरोख्त करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए ताकि शहरियों को सस्ता आटा मैसर आ सके। और फूलनगर से आपको बताते चले, फूलनगर शहर और गिरदोनवान
عوام میں آٹے کا بحران شدت اختیار کر گیا۔ شہریوں کا احتجاج، شہری سرکاری آٹے کے حصول کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور۔ من پسند افراد اور دکانداروں کو اور ہوٹل والوں کو سرکاری آٹا مہنگے داموں فراہم کیا جا رہا ہے۔ غریب لوگ پھول نگر اور جمبر اور گردنواں میں گھنٹوں سے لمبی قطاروں میں لگے ہوئے ہیں مگر آٹا نہیں مل رہا۔ چکی مالکان نے بھی آٹے کی قیمت میں اضافہ کر دیا۔ ایک من آٹے کی قیمت 5,000 روپے فی من کر دی گئی۔ شہریوں کا اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ اور کہا کہ سستے آٹے کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ اس پر اسسٹنٹ کمشنر، ڈپٹی کمشنر اور کمشنر قصور کو فی الفور نوٹس لینا چاہیے۔ مری سے ہمارے بیورو چیف راجہ وکاس نواز کے مطابق مری کو ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت بدنام کیا جا رہا ہے۔ توجل ملک نے جس طرح مری کو بدنام کیا اور غلط حقائق بیان کرتا رہا، اب اس کے حواری مری کو بدنام کرنے میں لگے ہیں اور مری کے خلاف پروپیگنڈا کرنے والا ہر کردار بے نقاب ہوگا اور مری کے خلاف استعمال ہونے والا ہر کردار بے نقاب ہوگا۔ جنہوں نے مری کو بدنام کیا، سوجل ملک کے حواری بہت جلد سامنے آنے والے ہیں اور ان کے خلاف سخت کارروائی ہوگی اور ان کو عبرت ناک سزا ملے گی۔ آگے بڑھیں گے۔ ہمارے نمائندہ سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق بیگم ایڈیشنل چیف سیکریٹری جنوبی پنجاب نوشین ثاقب نے نشیمن انسٹیٹیوٹ بہاولپور کا دورہ کیا اور زیر تعلیم اسپیشل بچوں میں ویل چیئرز، سلائی مشینیں اور لیپ ٹاپ تقسیم کیے۔ اس موقع پر ڈویژنل ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر سحر صدیقہ، ڈپٹی ڈائریکٹرز سوشل ویلفیئر اشتیاق احمد اور محمد عزیر بھی موجود تھے۔ بیگم ایڈیشنل چیف سیکریٹری جنوبی پنجاب نوشین ثاقب نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ خصوصی بچے ہماری توجہ کے مستحق ہیں، انہیں معاشرے کا مفید شہری بنانے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ خصوصی بچوں کو ہنرمند بنانے کے ساتھ ساتھ انہیں بہترین صحت اور تعلیم کی سہولیات فراہم کو یقینی بنایا جائے گا۔ اور آگے بڑھیں گے۔ ہمارے نمائندہ سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق آئی جی پنجاب کی ہدایت پر ڈسٹرکٹ پولیس لائن میں جنرل پریڈ کا انعقاد کیا گیا۔ پولیس کے چاقو چوبند دستے نے سلامی دی اور اپنے فرائض کے ساتھ ساتھ فٹنس اور ڈسپلن پر خصوصی توجہ دی جائے۔ انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب کی ہدایت پر علی صبح ڈسٹرکٹ پولیس لائن میں جنرل پریڈ کا انعقاد کیا گیا۔ جنرل پریڈ میں ڈسٹرکٹ پولیس ایلیٹ، ڈولفن فورس اور ٹریفک اسٹاف نے شرکت کی۔ پولیس کے چاقو چوبند دستوں نے پریڈ کی اور جنرل سلامی دی۔ افسران نے جنرل پریڈ کا ملاحظہ اور ٹرن آؤٹ چیک کیا۔ جنرل پریڈ کا مقصد افسران اور جوانوں کی جسمانی فٹنس کو برقرار رکھنا ہے۔ انہوں نے پریڈ میں شامل افسران اور جوانوں سے کہا کہ اپنی صحت اور فٹنس کا خاص خیال رکھیں تاکہ آپ بہتر چاقو چوبند ہو کر فرائض سر انجام دے سکے۔ بعد ازاں ایم ٹی سیکشن میں سرکاری وہیکلز کا معائنہ کیا گیا اور ڈرائیوروں کو سرکاری وہیکلز کی حفاظت کے بارے میں ہدایات کی گئیں۔ اور مری سے آپ کو بتاتے چلے، مری ایم آئی ٹی میں ڈی پی او فراز احمد سے آج مری پریس کلب کے صدر عبدالحمید عباسی کی سربراہی میں مری پریس کلب کے ممبران کی میٹنگ ہوئی۔ ڈی پی او احمد فراز کو مری کے مسائل سے آگاہ کیا گیا، جس میں چوری کی بڑھتی ہوئی وارداتیں، منشیات کی روک تھام اور دیگر مسائل سے ڈی پی او مری کو آگاہ کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ مری کے ٹریفک کے مسائل سے بھی آگاہ کیا گیا۔ ڈی پی او مری نے بتایا کہ ابھی ڈسٹرکٹ مری بننے کو بعد نفری کی کمی ہے جس کو جلد پورا کیا جائے گا۔ تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے مظہر محمود عباسی کی اس رپورٹ میں۔ جہاں تک دوسری بات ہے کہ ریسورسز والی، ظاہر نفری و تحصیل کے حساب سے یہاں تھے، کوٹلی ستیا میں بھی اس طریقے سے نہیں ہے۔ 250 کے قریب ٹوٹل نفری ہے، یہ ایکسٹینڈ ہوگی 100 کے قریب اور ہم مانگ رہے ہیں۔ ٹریفک وارڈنس کے اوپر دوسرا تیسرا دن میں بڑا زور لگا رہا ہے کی اسٹرینتھ میں ٹریفک کے، بس ہم نے 100 کے قریب اپروو ہوئے ہیں، اب وہ جب ہمیں مل جائے تو 100 ایڈ ہو جائے گا تو 118 آپ کو ویزیبلٹی نظر آئے گی ٹریفک کی، کیونکہ مین ہمارا یہاں پہ مری میں ہے ہی ٹریفک کا۔ کرائم میں تھوڑی سی ابھی میں نے آگے دیکھی ہے، وہ کچھ جیب کتروں کی شکایتیں آئی ہیں، موٹر سائیکل چوری کی بھی آ گئی ہیں، کوٹلی ستیا میں گیا وہاں گاڑی چوری کی بھی 1-2 تھی۔ تو ابھی ہم آرگنائز طریقے سے کام کریں گے کہ پورا پراپر کیس ٹریس ہو۔ پہلے ہماری ڈپینڈنسی تھی کیونکہ پنڈی پہ آئی ٹی بھی وہی ہے، سارا کچھ وہی ہے۔ آج ہم نے آئی ٹی کا لڑکا بھی بھیجا ہوا ہے کہ ان سے پوچھ کے ہیں کہ کیا کیا چیزیں ہمیں چاہیے آئی ٹی کے لیے نا، پھر وہ آر پی او آفس سے ایک باضابطہ ہماری ریکمنڈیشن ہوگی، اس پہ ہم شروع کر دیں گے۔ بھرتی ہماری 18 سے شروع ہیں، وہ ہم کریں گے پنڈی میں اور آن ورڈ یہ جانی ہے فروری تک۔ اس کے علاوہ سنو کا ظاہر ہے وہ چیلنج آپ سب کو پتہ ہے، جس طرح پچھلا ایک حادثہ ہوا ہے اس کے بعد اب ساری انتظامیہ کی بھی آپ نے ایفرٹس دیکھی ہیں، پولیس بھی اس میں اپنا حصہ ڈال رہی ہے ظاہر جتنا ہے۔ اس کو مزید اچھا کریں گے آنے والے سالوں کے لیے کہ وہ اب جس طرح ٹریفک کی ہم پراپر، میں نے آئی جی صاحب آئے ہوئے تو میں نے کہا سر ان کو پراپر ہمیں
गेयर देना चाहिए जिसमें जैकेट्स अच्छी हों, इम्पोर्टेड किस्म की हों, जो बर्फ़बारी बारिश में सारी चीज़ों में वो इम्पोर्टेड किस्म की हम मंगवाएं। ज़रूर महंगी होगी लेकिन 100-150 बंदे के लिए मेहनत करना कोई इशू नहीं, क्योंकि यहाँ की एक और डायनामिक्स है। उसके अलावा इनके हम कोई फाइबर के कुछ केबल्स भी बनवा रहे हैं कि वो कहीं चौक में इधर उधर हम खड़ा करें ताकि बारिश में कुछ ना कुछ, ज़ाहिर है इतना हार्श वेदर होता है और 8 घंटे की ड्यूटी है, बड़ा मुश्किल होता है। कॉन्फिडेंस हमने अपनी फोर्स को देना है कि वो काम अच्छे से करें। जब उनको छोड़ देंगे तो ज़ाहिर है वो फिर उस तरीके से नहीं करें। अभी खाना शाना भी हम प्रोवाइड कर रहे हैं लड़कों को। एकोमोडेशन के लिए भी एक पैकेज आईजी साहब के सामने रखा है कि वो प्रॉपर इन दिनों के लिए हमें उसमें रिसोर्सेज भी दिए जाएं, पैसे भी दिए जाएं, ताकि हमारी पुलिस के साथ हम चलेंगे। तो न्यूज़ देना ज़ाहिर है आपका अपना हक है, आप भी उसी तरह नौकरी कर रहे हैं जिस तरह मैं कर रहा हूँ। आपका भी रोज़गार उससे मुंसलिक है, मेरा इससे रोज़गार मुंसलिक है। मेरी नीयत भी साफ़ है, आप लोगों की भी नीयत साफ़ है। नीयतों में जहाँ तसादुम होगा वहाँ मैं अपने प्रोफेशन के पीछे खड़ा होऊंगा, आप अपने प्रोफेशन के पीछे खड़े होंगे। आओ लिया साफ करें मुहिम तीसरे रोज भी जारी। लिया के बासी किस हद तक अपना किरदार अदा कर रहे हैं, अहवाल जानेंगे ब्यूरो चीफ लिया रेहान रूहानी से। जी रेहान, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, लिया में आओ लिया साफ करें स्लोगन के तहत जो सफाई मुहिम है वो तीसरे रोज भी जारी है। अगर बात कर लीजिए लोकेशन के हवाले से तो यहाँ पे डीसी ऑफिस लिया से चंद ही फुट की दूरी पे मौजूद हूँ। साथ ही जो मुल्हिका दीवार है, यहाँ पे जो हाई स्कूल है उनकी जो मुल्हिका दीवार है उनके साथ साथ यहाँ पे जो गंदगी के ढेर हैं वो लगाए गए हैं। अगर बात कर ली जाए इन स्कूलों के हवाले से तो हाई स्कूल मंडी टाउन बॉयज़ और यहाँ पे गर्ल्स हाई स्कूल टीडीए कॉलोनी, वो यहाँ जो इनकी मुल्हिका दीवारें हैं उनके साथ साथ जो गंदगी के ढेर हैं वो यहाँ पे कसीर तादाद में मौजूद हैं और डंपिंग साइट जहाँ पे बनाई गई है। ना तो जो म्यूनसिपल कमेटी का डिप्यूटेड अमला है वो यहाँ पे अमल दरामद करता दिखाई देता है और ना ही जो स्कूल इंतज़ामिया है उनकी जानिब से ताहाल इसे मेंशन आउट किया गया है। और दूसरी जानिब डिप्टी कमिश्नर लिया की जानिब से इंस्ट्रक्शन भी सामने आई थी कि लिया को चार चांद लगाने में जो लिया के बासी लोग हैं उन्हें जो है यहाँ पे अपना कलीदी किरदार अदा करना होगा। लेकिन यहाँ के जो बासी हैं वो भी जो है यहाँ पे सफाई के ऊपर फोकस करते नहीं दिखाई देते और ताहाल तीसरे रोज़ भी जो है यहाँ पे जो गंदगी के ढेर हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं और यहाँ पे वबा फूटने का भी खदशा है। और दूसरा, जैसे एक कहावत है कि चिराग तले अंधेरा, एक जानिब डीसी ऑफिस है और दूसरी जानिब जो 2 हाई स्कूल हैं वो मौजूद हैं, लेकिन उनके वस्त में ही जो डंपिंग पॉइंट है उसका क्या अमल में लाया गया है। जो शहर भर कर जो कूड़ा है वो यहाँ पे फेंक दिया जाता है, लेकिन यहाँ से जो है उसे तलब नहीं किया गया। तो यहाँ पे डिप्टी कमिश्नर लिया को चाहिए होगा कि वो खुद जो है थोड़ा सा फोकस करें और अहलियाने लिया को भी चाहिए होगा कि वो यहाँ पे कलीदी किरदार अदा करें ताकि लिया की जो खूबसूरती है उसको चार चांद लग सके। और दूसरी जानिब जो स्कूल इंतज़ामिया, स्कूल के प्रिंसिपल हजरात हैं जिनमें मंडी टाउन जो बॉयज़ का स्कूल है उसका जो प्रिंसिपल और गर्ल्स की जो प्रिंसिपल साहब हैं उनको भी चाहिए होगा कि वो इस साइट को मेंशन आउट करें ताकि जो यहाँ से सफाई है वो हो सके और जहाँ के जो बासी हैं वो इससे मुस्तफ़ीद हो सकें और मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियाँ जो फूटने का खदशा है वो भी कम हो सके और लिया की जो खूबसूरती है उसे चार चांद लग सके। और दूसरी जानिब म्यूनसिपल कमेटी का जो अमला है उसको भी चाहिए होगा कि वो थोड़ा सा यहाँ पे फोकस करे और यहाँ से जो गंदगी का जो यहाँ पे मेरा कैमरामैन आपको यहाँ पे दिखा सकता है कि कसीर तादाद में यहाँ पे गंदगी के यहाँ पे ढेर लगे हुए हैं, इसको भी तलफ किया जाए ताकि यहाँ पे जो बीमारियाँ फूट रही हैं उससे भी बचा जा सके और जो यहाँ पे स्कूल हाई स्कूल के अंदर जो बच्चे ज़ेर तालीम हैं वो भी इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। और ये एक मसरूफ़ तरीन गुज़रगाह भी है जिससे जो यहाँ पे ज़ेर तालीम बच्चे हैं वो यहाँ से गुज़रते हैं, अहलियाने इलाका यहाँ से गुज़रते हैं और इसी सड़क पे जो है कसीर जो कूड़ा है वो फेंका गया है और यहाँ पे डंपिंग साइट का जो है क्या अमल में लाया गया है। तो डिप्टी कमिश्नर लिया को भी इस चीज़ का नोटिस लेना होगा ताकि जो लिया की खूबसूरती है उसको चार चांद। अपडेट करने का रेहान बहुत शुक्रिया। नारोवाल से ब्यूरो चीफ हाफिज अब्बास हैदर की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर नारोवाल मोहम्मद शाहरुख नियाजी का डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर इसरार खां के हमरा शहर में मौजूद आटा चक्कियों और सब्सिडाइज्ड आटे के सेल्स पॉइंट का दौरा, आटे की पिसवाई रेट और आटे की सप्लाई के मामलात डिस्कस किए।
علاوہ ازیں ڈپٹی کمشنر کی جانب سے سبسیڈائزڈ آٹے کی سیلز کے حوالے سے مختلف سیلز پوائنٹ کا جائزہ، سیل ریکارڈ کی جانچ کرنے کے علاوہ مارکیٹ میں موجود پرائیویٹ آٹے کے تھیلے بھی چیک کیے گئے۔ واضح رہے کہ سبسیڈائزڈ آٹا گرین جبکہ پرائیویٹ ملز کا آٹا گرے رنگ کے تھیلے میں دستیاب ہوگا۔ اس کے علاوہ کسی بھی رنگ کے تھیلے میں موجود آٹے کو غیر قانونی تصور کیا جائے گا۔ اس غیر قانونی طور پر آٹے کی سیل میں ملوث دکانداروں کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ قبل ازیں ڈپٹی کمشنر ناروال نے کوٹری پلاٹ روڈ پر محکمہ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کی اسکیم کا تفصیلی وزٹ کیا اور موقع پر افسران کو ضروری ہدایات بھی جاری کی گئیں۔ پشاور سے KPK کے بیورو چیف شاہد زمان یوسف زئی کے مطابق جماعت اسلامی مہنگائی کی وجہ سے صوبائی اور وفاقی حکومت کے خلاف سراپا احتجاج اس وقت قائدین میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ وقت جنگ شروع دے ہر چا یو خونی ولینا او ہر خڑی دا وی کاغا عمران خان حال فکر دا یو قصرم نشتا زکر اندوڑون دا صورتحال لے زکر دا کیسم دا صورتحال لے زکر دا بجلیم دا صورتحال لے چھتی وقت اڑو چھتی سبی ضرورت 50 لکھ میٹرک ٹن دے 2 لکھ میٹرک ٹن پر کبھو پخبل پیدا کو او 80% اڑو او غنم دا پنجاب نرازی آخری باندھا پنجاب حکومت پابندی لگو لیدا۔ نام میرا جی خالد گل مومن ہے، پاکستان بزنس فورم ڈسٹرکٹ پشاور کا صدر ہوں۔ میرے ساتھ سینئر نائب صدر مرکزی پاکستان بزنس فورم اور خیبر بازار کے صدر خالد محمود صاحب اور ٹمبر ایسوسیشن اور شیر زادہ صاحب جنرل سیکرٹری، اس طرح راحت بابا جی مارکیٹ کا اور حاجی منان صاحب، مشتاق صاحب، یہ سب یہاں پر آئے ہیں۔ جماعت اسلامی کی طرف سے جو مظاہرہ ہے آٹے میں کی ریٹ میں جو مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور مہنگائی میں لوڈ شیڈنگ میں CNG کے علاوہ سے، تو اس کے ہمارا یہ پروگرام ہے کہ یہ آٹے کے جتنی جلدی ہو سکے اس کی قیمتوں میں کمی کی جائے، کیونکہ آٹا گند وافر مقدار میں سندھ میں پڑا ہوا ہے، پنجاب میں پڑا ہے، KPK میں پڑا ہے، لیکن دو پارٹیوں 2 تنظیموں نے رساکشی کی وجہ سے اس میں عوام کو رلا دیا ہے۔ عوام چیخ رہے ہیں لیکن کیوں بھی اس کا نہیں سنا، اس لیے جماعت اسلامی کے امیر جماعت اسلامی سراج اللہ صاحب نے کی آواز پر ہم لبیک کہتے ہوئے اس پر قیام ہو رہا ہے، یہ سب کچھ ختم ہوگا انشاءاللہ اور کامیابی ان عوام کے مقدر ہے، چونکہ یہ چوروں اور ڈاکو کا ٹولہ جو ہے نا، ان کے خلاف پاکستان میں اس وقت گراؤنڈ میں صرف اور صرف جماعت اسلامی ہے، تاکہ وہ مہنگائی کے خلاف آواز بلند کر رہا ہے۔ اور ہمارے عوام سے اپیل ہے کہ مہنگائی کے خلاف سراج الحق کے لیڈرشپ میں شانہ بشانہ کھڑا ہو کے ملک کی کامیابی کے لیے اہم کردار ادا کرے۔ والسلام۔ پروگرام کے حوالے سے محمد عبدالي صافي مینوم دی جی جماعت اسلامی 29 ډیپټي جنرال سیکرټري ما او د اخوناباد یوت کونسلر ما جی نن احتجاج څه حواله نن خو جی د مهنګای خلاف احتجاج دی او خصوصا د وړو په قیمتونو کې چې کومه اضافه شوې ده عوام پریشان دي، د هغې په حوالې سره جماعت اسلامی مرکزی امیر سراج الحق صاحب په کال باندې نن دلته جی طارق متین میرا نام ہے، جنرل سیکرٹری ہوں سیاسی کمیٹی جماعت اسلامی ضلع پشاور کا۔ آج کا پروگرام مہنگائی کے خلاف امیر جماعت اسلامی پاکستان جناب سراج الحق صاحب کے اپیل پر پشاور میں مظاہرہ ہو رہا ہے۔ اس وقت ہمارے صوبے کی یہ صورتحال ہے کہ پورے صوبے میں آٹے کی ایک بحران پیدا ہوا ہے، اور یہ بحران جو ہے یہ صوبائی حکومت کی نااہلی کی وجہ سے پیدا ہوا ہے، اور اس وقت 3100-3200 روپے کی فی 20 کلو کا آٹا کے تیلہ مل رہا ہے۔ پشاور سے ہی آپ کو بتاتے چلے KPK کے بیورو چیف شاہد زمان یوسف زئی کے مطابق جمعیت علماء اسلام مہنگائی کی وجہ سے صوبائی حکومت کے خلاف سراپا احتجاج اس وقت تحصیل شاہ عالم چیئرمین کلیم اللہ اور دیگر قائدین میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ اور آج احتجاج کس حوالے سے؟ میرا نام مسکن شاہ ہے، امیر JY ضلع پشاور۔ یہ آج کا احتجاج مہنگائی کے خلاف ہے، اور 2 ٹوک الفاظ میں یہ موجودہ صوبائی حکومت کے خلاف ہے۔ انہوں نے یہ مہنگائی مصنوعی طور پر پیدا کیا ہے۔ جب ایک گھر کا سربراہ ہوتا ہے تو وہ اپنے بچوں کے لیے سالانہ راشن جمع کر رہے ہیں۔ یہ ہمارے صوبے کا سربراہ تھا، لیکن صوبے کے لیے کچھ گندم نہیں خریدا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو آپ کے چینل کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جان افضل میرا نام ہے اور جمعیت علماء اسلام کا صوبائی رہنما ہوں، سابقہ PK 70 کا امیدوار ہوں، اور اس سلسلے میں ہمیں اس روڈ پہ کھڑے ہیں کہ PTI حکومت جو باہر کا ایجنڈے پہ ادھر آئی ہے اور اس ملک کو IMF ورلڈ بینک کے تلے جو ہے نا
اس کے قرض و تلے دبانا چاہتا ہے اور ایک ایجنڈے کے تحت یہ ملک مقروض کر رہا ہے اور یہ عوام وقتاً فوقتاً جو ہے نا اس کو قرضوں کے دلدل میں پھنسا رہے ہیں۔ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ یہاں صوبائی حکومت فی الفور مستعفی ہو جائے اور یہ شاہ عالم چیئرمین کلیم اللہ خان، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ گزشتہ 2-3 مہینوں سے خاص کر خیبر پختونخوا میں جو مہنگائی کا طوفان آیا ہوا ہے، تو اس سلسلے میں جمعیت علماء اسلام نے آج کال دیے ضلع پشاور کی تنظیم نے، تو اس سلسلے میں ہماری جو ساری تنظیمیں ہیں اور ہمارے جتنے کارکنان ہیں اور جتنے چیئرمین حضرات ہیں، میئر حضرات ہیں، وہ سب اس احتجاج میں بسم اللہ الرحمن الرحیم زما خو اجازه نوم دی جی دوزو ناکه سره تعلق لرم او هدم دا چې د پی کې 71 ان شاء الله امیدواران یو جی پروګرام خو دی حواله سره ګرانه حواله سره چې دا پی ټی آی حکومت زمونږ په حکومت باندې د ملبره غورځي نو خو دې ټولي دنیا ته پته ده چې دا کومه ګرانی ده د صوبایي حکومت د لخوا ده ملک سراج صوبایي رهنما پی کې 79 پی کې په دې ملک کم حالات روان دي نو زمون غریب لوډ ډېر په تکلیف ته حالن کې موږ خپل چې کم زمون حکومت کې کم کسان ناست نو هغه ته موږ ریکوست کړی چې تاسو د کې پی کې لپاره یو ریلیف جوړ کړئ او د عوامو ته یو منډه او د سره یو منډه وکړي د دې علاوه زمون په دې صوبہ کې چې کم د پی ٹی آئی حکومت ته ایک اور خبر شامل کریں گے کے پی کے سے بیورو چیف شاہد زمان یوسف زئی کے مطابق جمعیت علماء اسلام مہنگائی کی وجہ سے صوبائی حکومت کے خلاف سراپا احتجاج مولانا حسین احمد مدنی ایڈوکیٹ آپ سے مخاطب ہوں، ڈپٹی جنرل سیکرٹری جمعیت علماء اسلام ضلع پشاور، صدر جمعیت لائرز فورم ڈسٹرکٹ پشاور۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج جمعیت علماء اسلام کی اپیل پر نہ صرف یہ کہ ہم یہاں پشاور جی جی روڈ پر اپنا احتجاج ریکارڈ کر رہے ہیں، بلکہ آج پورے صوبہ خیبر پختونخوا کے اندر ہر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں جمعیت علماء اسلام کے کارکنان سڑکوں پہ نکل چکے ہیں اور اس کمر توڑ مہنگائی کے خلاف اپنا احتجاج جو ہے وہ بھرپور انداز سے کر رہے ہیں۔ مترا کا میئر ہوں اور یہاں پہ ہم احتجاج کر رہے ہیں آٹے کے بارے میں، کیونکہ صوبائی حکومت بھی ان کا ہے اور پنجاب میں بھی صوبائی حکومت انہی کی ہے اور یہاں پر یہ خود احتجاج کرے۔ ہم تو حیران ہیں کہ کس لیے احتجاج کرتے، یہ تو خود ہونا چاہیے کہ ان کا کوئی حل نکال لیں ایسا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے تو آپ کے چینل کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جان افضل میرا نام ہے اور جمعیت علماء اسلام کا صوبائی رہنما ہوں، سابقہ پی کے 70 کا امیدوار ہوں، اور اس سلسلے میں ہمیں اس روڈ پہ کھڑے ہیں کہ پی ٹی آئی حکومت جو باہر کا ایجنڈے پہ ادھر آئی ہے اور اس ملک کو آئی ایم ایف ورلڈ بینک کے تلے جو ہے نا اس کے قرض و تلے دبانا چاہتا ہے اور ایک ایجنڈے کے تحت یہ ملک مقروض کر رہا ہے اور یہ عوام وقتاً فوقتاً جو ہے نا اس کو قرضوں کے دلدل میں پھنسا رہے ہیں۔ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ یہاں صوبائی حکومت فی الفور مستعفی ہو جائے اور یہ رحیم ہارون صفت نام ہے میرا، تحصیل پشتخرہ کا چیئرمین ہوں اور ضلع ڈپٹی جنرل سیکرٹری کا عہدہ بھی ہے جمعیت علماء اسلام ضلع پشاور۔ آج ہم ضلع پشاور جو ہے جمعیت علماء اسلام اپنا احتجاج ریکارڈ کر رہے ہیں جو کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی کے خلاف ہے اور عوام کو سستا آٹا مہیا کرنے کے خلاف ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم زما خو اجازه نوم دی جی دوزو ناکه سره تعلق لرم او هدم دا چې د پی کې 71 ان شاء الله امیدواران یو جی پروګرام خو دی حواله سره ګرانه حواله سره چې دا پی ٹی آئی لیاقت پور سے طارق محمود شاد کی رپورٹ کے مطابق بغیر ڈرائیور گاڑی میڈیکل اسٹور میں گھس گئی، گاڑی کی ٹکر سے میڈیکل اسٹور مالک کو مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ واقعہ الصفا میڈیکل اسٹور کی کچہری روڈ پکی منڈی میں پیش آیا۔ گاڑی مالک کے مطابق گاڑی سٹارٹ کھڑی تھی، خود چل پڑی، شاید واقعہ الیکٹریکل پرابلم کے باعث پیش آیا۔ گاڑی اور میڈیکل اسٹور کے مالک نے نقصان 50-50 کر کے معاملہ رفع دفع کر دیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز
نیوز یا وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ ONNewsTV.pk۔ آن نیوز کی نشریات کو پاک سیٹلائٹ پر لائیو بھی دیکھا جا سکتا ہے۔